मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं इस्लामी दुनिया के एक ऐसे खूबसूरत से सिटी की सैर पर जिसे शायरों, अदीबों और खूबसूरत बागात का शहर कहा जाता है। यहाँ गुलाबी मस्जिद भी मौजूद है। इसे अपने तारीखी यहूदी और ईसाई बरादरियों की दस्तकारियों के लिए जाना जाता है, जबकि इस्लाम आज यहाँ सबसे अहम मज़हब के तौर पर जाना जाता है। ये सरजमीन मशहूर शायर सादी शहराज की सरजमीन कहलाती है। इसे फूलों की सरजमीन भी कहा जाता है, जिसकी वजह यहाँ फूलों के बागात हैं। इस सरजमीन को अपनी दस्तकारी की सनत की वजह से पूरी दुनिया में जाना जाता है। इस्लामी शहर होने के बावजूद ये दुनिया के सबसे बड़ी अंगूर के बागात का घर है, जिनकी मदद से बड़ी तादाद में यहाँ अंगूर की शराब पैदा की जाती है। इस सरजमीन बहुत से रवायती फ़ारसी रेस्टोरेंटों का घर भी है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ ईरान के खूबसूरत से सिटी शिराज़ की। आज हम आपको इस शहर के बारे में दिलचस्प और हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप तमाम दोस्त बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने पसंदीदा टूरिस्ट पॉइंट का नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी मेंशन कीजिएगा। दोस्तों, शिराज़ ईरान का 5वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर और सूबा फ़ारस का दारुल हुकूमत है। कदीम अलमाइट गोलियों के मुताबिक इसकी जड़ें 2000 कबल मसीह से मिलती हैं। ये ससानी ख़ानदान के दौरान कायम किया गया और इसके बाद के ख़ानदानों जैसे अमवी, सफरीद और बवेद के तहत इसे मज़ीद तरक्की मिली थी। 13वीं सदी में ये फ़न और अदब के मरकज़ के तौर पर उभरा था, जिसमें हाफ़ज़ और सादी जैसे नामवर शायरों को शामिल किया जाता है। आज शिराज़ एक मुमताज़ सियाती मकाम जो शायरी, अदब और खूबसूरत बागात, ख़ास तौर पर इरम गार्डन के लिए जाना जाता है। ये अपनी तारीखी यहूदी और ईसाई बरादरियों और मशहूर दस्तकारी के लिए पहचाना जाता है, जिसमें म्यूज़िक का काम, चांदी के बर्तन और कालीन बनाना शामिल है। शिराज़ में अहम सनतें सीमेंट, चीनी, टेक्सटाइल, मेटल वर्क और इलेक्ट्रॉनिक्स पर महीत हैं, जिनमें काबिल तजदीद तवानाई के ज़राए जैसे शमसी और हवाई ताकत में अहम सरमायाकारी हो रही है। सकाफती और इक़्तिसादी और सनती मरकज़ के तौर पर यह शहर दुनिया भर में तरक्की के साथ उभर रहा है। ये कदीम फ़ारस के कदीम तरीन शहरों में से एक है और शहर का नाम शायद इस इलाके में तैयार की जाने वाली शिराज़ शराब से आया है। शिराज़ की 4000 साल पुरानी तारीख है और जंद ख़ानदान के दौर में ये फ़ारस का दारुल हुकूमत हुआ करता था। फ़ारस के मशहूर शायर हाफ़ज़ और सादी शिराज़ में रहते थे। ये शहर अपने शानदार बागात और फूलों की खूबसूरती के लिए जाना जाता है। यहाँ इरम गार्डन शिराज़ में यूनेस्को का आलमी सकाफ़ती विरसा है। दोस्तों, शिराज़ में आबो हवा मतनू है, गर्म गर्मियाँ और हल्की सर्दियाँ होती हैं। ये शहर ईरानी अदब और फ़न का अहम तरीन मरकज़ भी कहलाता है। शिराज़ी लोग अपनी मेहमान नवाजी और गर्म जोशी के लिए जाने जाते हैं। शिराज़ यूनिवर्सिटी ईरान की कदीम तरीन और बावकार यूनिवर्सिटियों में से एक समझी जाती है। नासर अल मुल्क मस्जिद, जिसे गुलाबी मस्जिद भी कहा जाता है, यहाँ सियाहों की तवज्जो का एक बड़ा मरकज़ है। दोस्तों, ज़राअत, टेक्सटाइल और दस्तकारी जैसी सनतों के साथ शिराज़ की माशियत अरूज पर जा रही है। इस शहर का फ़न तामीर इस्लामी से लेकर ज़ेर तशी असरात तक मुख्तलिफ तारीखी अदवार की अक्कासी करता है। अपनी शिराज़ी मेहमान नवाजी के लिए मशहूर मुकामी लोग अक्सर मेहमानों को चाय और मिठाइयाँ पेश करते दिखाई देती हैं। इस शहर अंगूर के बागातों से घिरा हुआ है, जो शिराज़ की शराब के लिए अंगूर पैदा करते हैं। शिराज़ बहुत सी रवायती फ़ारसी रेस्टोरेंटों का घर है जो खुशबूदार पकवान पेश करते हैं। दोस्तों, करीम खान किला इस शहर के वस्त में वाक़या एक अच्छी तरह से महफूज किला है। ये शहर सालाना बैनुल-अक़वामी फिल्मी मेले की मेज़बानी भी करता हुआ दिखाई देता है। यहाँ बाग जहांनामा और अफीफ आबाद गार्डन जैसे बागात तफरीह मकामात के तौर पर जाने जाते हैं। इस शहर की माशियत ज़राअत और दस्तकारी पर बहुत ज़्यादा जोर देती है। इस शहर में एक मुतारिक बाज़ार है जहाँ आप मुख्तलिफ किस्म के सामान खरीद सकते हैं। शिराज़ की मस्जिद और मज़ारात में इस्लामी फ़न की मजबूत मौजूदगी देखने को मिलती है। यहाँ शाह चराग का मज़ार एक अहम ज़ियारत गाह है। इस शहर के स्ट्रैटेजिक मकाम ने इसे पूरी तारीख में तिजारत का मरकज़ बनाए रखा है। शिराज़ शाहराह रेशम का एक बड़ा स्टार्टअप था
जिस ने अपने ثقافتی تناؤ کو بڑھایا تھا۔ دوستو قوام ہاؤس جو اب بھی ایک میوزیم کے طور پہ کام کرتا ہے، یہاں قاجار دور کے فن تعمیر اور طرز زندگی کی نمائش کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شیراز میں تھیٹر، موسیقی اور روایتی پرفارمنس کے ساتھ ایک جاندار ثقافتی منظرنامہ بھی ہے۔ اس شہر کی روایتی موسیقی کی جڑیں فارسی ثقافت میں گہری جڑی ہوئی ہیں۔ شیراز کو ہنگامہ آرائی کے ادوار کا سامنا بھی کرنا پڑا تھا، جس میں حملے اور سیاسی تبدیلیاں دیکھنے کو ملی تھی۔ حافظ کا مقبرہ یہاں ایک پرسکون جگہ ہے جہاں لوگ شاعروں کو خراج عقیدت پیش کرتے دکھائی دیتی ہیں۔ دوستو وکیل بازار یہاں ایک قدیم ترین بازار ہے جو اپنے فن تعمیر اور سامان کے لیے جانا جاتا ہے۔ شیراز اپنے فارسی قالین اور قلینوں کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ اس شہر میں خطاطی اور منیچر پینٹنگ کی ایک مضبوط روایت ہے۔ یہ شہر اپنی روایتی مٹھائیوں جیسے کہ گاز اور پشمک کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس شہر میں پانی کی فراہمی کے لیے زیر زمین چینلز کا نیٹ ورک تیار کیا گیا ہے۔ دوستو شیراز ایران کے اندر مختلف نسلوں اور ثقافتوں کا پگھلنے والا مقام ہے۔ شہر کا فن تعمیر عربی، فارسی اور یورپی اثرات کی عکاسی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شیراز میں سیاحت کی صنعت بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے جو دنیا بھر سے آنے والوں کو اپنی طرف راغب کرتی ہے۔ اس شہر میں روایتی آلات جیسے کہ تار اور سٹار کے ساتھ موسیقی کا بھرپور ورثہ بھی ہے۔ شیراز میں تفریح اور اجتماعات کے لیے متعدد عوامی پارکس اور چوکیاں موجود ہیں، اور قدیم قرآنی دروازہ شیراز کے داخلی دروازے کی نشاندہی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شیراز اپنے شیرازی سلاد کے لیے مشہور ہے جو ککڑی، ٹماٹر اور پیاز کا ایک تازگی امیز مرکب ہوتا ہے۔ دوستو اس علاقے کے خانہ بدوش قبائل نے شیراز کے ثقافتی تانے بانے میں اپنا حصہ ڈالا ہے۔ دوستو شیراز تاریخی طور پر فارسی سیکھنے اور اسکالرشپس کا مرکز رہا ہے۔ یہاں کریم خان کا آرگ ایک قلعہ ہے جو شاہی رہائشگاہ کے طور پر کام کرتا ہے۔ اس شہر کی اپنی پوری تاریخ میں کئی زلزلوں کی تاریخ جو بہت سے چیلنجز یہاں پیدا کرتی ہے۔ شیراز خطے میں اگائے جانے والے اپنے خوشبودار چمیلی کے پھولوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس شہر میں کئی روایتی چائے خانے ہیں جہاں لوگ اجتماعی طور پر جمع ہوتے ہیں۔ دوستو شیراز کا ایک متحرک اور رنگین روایتی لباس ہے جو دیکھنے میں بہت پیارا لگتا ہے۔ اس شہر کی اسکائی لائنز میناروں اور مساجد کے گنبدوں سے گھری ہوئی ہیں۔ شیراز مختلف قسم کی ثقافتی تقریبات کی میزبانی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ دوستو اس شہر میں گلیوں اور نمائشوں کے فروغ پذیر عصری آرٹ کا منظرنامہ بھی ہے۔ شیراز میونسپلٹی شہر کے ثقافتی ورثے کے تحفظ کے لیے کام کرتی ہے۔ اس شہر کے باغات کو علامتی اور روحانی اہمیت کے ذریعے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس شہر کے شاہی تانے بانے پرانے اور نئے اثر کو ملاتے ہیں۔ دوستو شیراز کی بنیاد 693 عیسوی کی ہے جب اسے محمد بن یوسف السقفہ نے قائم کیا تھا، جس کا مقصد ساسانی مرکز استخار کا مقابلہ کرنا تھا۔ یہاں تک کہ آبادی آہستہ آہستہ اسلام کی طرف منتقل ہو گئی اور شیراز کو اس وقت اہمیت حاصل ہوئی جب علاقائی خاندان خود مختاری کے ساتھ ابھرنا شروع ہوئے۔ 9ویں صدی کے آخر میں سفاریوں نے شیراز کو اپنایا اور اس کا اقتدار سنبھال لیا۔ شیراز اپنے اسکالرشپ اور فنکاروں کے لیے مشہور ہوا، جس میں سعدی اور حافظ جیسے شاعر بھی شامل ہوا کرتے تھے۔ شیراز شاعروں، باغات، شراب، شبابوں اور پھولوں کے شہر کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ اسے شبابوں کے شہر کا خطاب بھی دیا گیا ہے۔ یہاں شراب کے ساتھ شباب بھی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس شہر میں مشہور دستکاری جیسا کہ جڑی ہوئی موزیک کا کام، چاندی کے برتن، قالین بنانا اور دیگر چیزیں شامل ہیں۔ اس شہر کو ممتاز شاعروں، ادیبوں اور خوبصورت علاقوں کا گھر کہا جاتا ہے۔ تو دوستو شیراز کے بارے میں آج تک کے لیے اتنا ہی۔ ہوپ سو آپ تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔